मैंने फिर एक हल्ला बोला और कहा, मूर्ख, तू भूल रहा है कि तुझे किसी ने गलत इतला कर दी है। मैं विष्णु माता का भक्त हूँ। विंग कमांडर भटनागर ने मेरे दाएं गाल पर इतनी जोर से थप्पड़ मारा कि मैं चकरा कर एक तरफ गिर पड़ा। तेरा पाखंड खत्म हो गया है। तेरे साथी बाग जोगियां वाले पाकिस्तानी जासूस ने सब कुछ बता दिया है। बाकी हम तो इसे पूछ लेंगे और हमें पूछना आता है। इस अरसे में मेरे बाजू रस्सी से पीठ पीछे बांध दिए गए थे। मेरा साथी कमांडो नंबर 9 भी हक्का बक्का होकर रह गया था। विंग कमांडर भटनागर ने स्टेन गन की नाल मेरी गर्दन से लगा दी। बाहर चलो भगत जी, तुझे विष्णु माता के दर्शन करवाते हैं। मैं यूं जीना चढ़ने लगा कि रस्सी का सिरा एक संतरी ने पकड़ रखा था और दूसरा स्टेन गन्नों का रुख मेरी तरफ था। बैरक के गर्दलू दफ्तर में आया तो मेरा दिल धक से रह गया। यहाँ वही इंडियन इंटेलिजेंस का सिख बैठा था जिसने दिन भर मेरा ताकुब किया था। अब सारा मामला मेरे सामने खुल गया था। विंग कमांडर भटनागर ने उस सिख CID वाले से कहा, सरदार जी तुम अब आ जाओ, आगे हम खुद संभाल लेंगे। मैं गर्दलूद मेज के पास खड़ा था। विंग कमांडर भटनागर कुर्सी पर स्टेन गन का रुख मेरी तरफ करके बैठ गया। उसके चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी। उसने एक संतरी से कहा, इसका डॉक्टरी मुआयना करो, यह पाकिस्तानी मुसलमान है। 2 सेकंड के अंदर अंदर मेरे डॉक्टरी मुआयने ने रही सही कसर भी पूरी कर दी और इस बात की तस्दीक हो गई कि मैं मुसलमान हूँ, हिंदू भक्त नहीं हूँ। मैंने सर झुका लिया। विंग कमांडर कुर्सी से उठकर मेरे करीब आया और मुझे गिरबान से पकड़कर झंझोड़ता हुआ बोला, बड़ा पाखंड रचाया तूने, पर तुझे पता नहीं था कि ये जम्मू छावनी है और मैं के भटनागर हूँ। मुझसे आज तक दुश्मन का कोई एजेंट बचकर नहीं जा सका। अब मैं तुमसे वो बातें उगलवाऊंगा जो तुम अपने साथी से पूछने का ढोंग रचा रहे थे। उसने मुझे जोर से धक्का दिया। मेरे हाथ पीछे बंधे थे। मैं पीछे दीवार से टकरा कर एक तरफ गिर पड़ा। ये लोग मुझे घसीटते हुए ले गए और क्वार्टर गार्ड के नीचे एक तंगो तारीख कोठरी में डाल दिया। सारी रात मैं कोठरी में पड़ा रहा। मेरी कलाई की घड़ी संतरी उतार कर ले गया था। मेरा लिबास साधुओं का सा था। मेरी सरसी तलाशी ली गई और खुदा का शुक्र है कि सांप का मनका सुधा नगनी की निशानी मेरे पास महफूज रही। वक्त का मुझे कोई एहसास नहीं रहा था। कोठरी में घुप अंधेरा था। वक्त एक अजियत बख्श एहसास के साथ रेंगता रहा। न जाने कितने घंटे गुजर गए थे कि दरवाज़ा खुला। जीने में दिन की रोशनी दिखाई दी। 2 मुसल्ला सिख सेंतरी दरवाजे की तरफ खड़े थे। एक सिविलियन कपड़ों में मलबूस दुबला पतला आदमी अंदर आया। दरवाज़ा बंद कर दिया गया। उसने आते ही कोठरी की बत्ती रोशन कर दी। बड़ी अपनाइयत से मेरे पास बैठ गया। उसके पास एक छोटा सा टिफिन कैरियर था। उसने डिब्बा खोला और बड़ी राजदारी से बोला, मैं भी मुसलमान हूँ। वैसे तो यहाँ जम्मू एयर फोर्स के ग्राउंड स्टाफ में हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कि एक न एक दिन कश्मीर जरूर आज़ाद होकर पाकिस्तान में शामिल होगा। मेरा नाम गुलाम मीरा है। लो चाय पियो। उसने छोटे से कप में चाय डाली। टोस्ट का एक टुकड़ा काट कर मेरे मुंह में डाल दिया। मैं खामोशी से टोस्ट खाने लगा। वो मुझे कायल करने की कोशिश कर रहा था कि वो मेरा हमदर्द है और उसकी अपनी हमदर्दियां पाकिस्तान के साथ वाबस्ता हैं। मैं जानता था कि वो झूठ बोल रहा है और उसे जानबूझकर मेरे पास भेजा गया है, लेकिन मुझे टोस्ट और चाय की अशद ज़रूरत थी क्योंकि आगे मैं इस अज़ियत के एक तवील सिलसिले से गुजरने वाला था। इस टार्चर के लिए मैं अपने जिस्म को पहले ही तैयार कर रहा था क्योंकि मैं उनके टार्चर से अब बच नहीं सकता था। गुलाम मीरा बराबर बातें किए जा रहा था। वो लाहौर, सियालकोट और कराची की बातें करने लगा। मैंने 4 टोस्ट खा लिए थे और चाय का दूसरा कप पी रहा था। मैंने गुलाम मीरा की तरफ गहरी नज़रों से देखा और कहा, मैं पाकिस्तानी जासूस नहीं हूँ, मुसलमान ज़रूर हूँ, मगर मैं जनूबी हिंद का रहने वाला हूँ। गुलाम मीरा बोला, जनूबी हिंद के थे तो फिर तुम इस पाकिस्तानी जासूस से मुलाकात करने क्यों आए थे? मैंने कहा, इसलिए कि विंग कमांडर चाहता था कि मैं पाकिस्तानी जासूस से राज उगलवाऊं। गुलाम मीरा एक सेकंड के अंदर अंदर हिंदू डोगरा बन गया। उसने उल्टे हाथ से मेरे मुंह पर इतनी जोर से थप्पड़ मारा कि कब मेरे हाथ से छूट कर गिर पड़ा। तुम सीधी तरह नहीं मानोगे, वो कहता हुआ 2-4 ठुड्डे मेरे पेट में मार कर बाहर निकल गया। दरवाजा बंद कर दिया गया। बत्ती जलती रह गई थी। मुझे दीवारों पर स्याह धब्बे नजर आए। ठुड्डों से मेरे पेट में शदीद दर्द होने लगा था। कुछ देर में सुगड़ा सिमटा बैठा रहा। फिर जरा आफाका हुआ तो उठकर दीवार के काले धब्बों को देखा। ये मुझे इंसानी खून के छींटे लगे। मेरी कमर में च्यूंटियां सी रेंगने लगी। इस हिंदू डोगरा के जाने के कोई 20-25 मिनट बाद 4 संतरी खटाक खटाक करते कोठरी में आ गए। इनमें से 2 संतरियों के हाथों में स्टेन गन्ने थी, 2 खाली हाथ थे। इन्होंने आते ही मेरी आंखों पर पट्टी बांधी और मुझे जीने पर घसीटते हुए बाहर ले गए। मेरी आंखों पर बंधी पट्टी के अंदर सुर्ख सी रोशनी फैल गई। इसका मतलब था कि बाहर दिन की रोशनी है। मुझे कुछ देर चला कर ले जाया गया, फिर उठाकर किसी ट्रक में डाल दिया गया। सीट से मैंने अंदाजा लगा लिया कि यह कोई ट्रक है। फिर ट्रक के पीछे तरपाल गिराने की आवाज आई और ट्रक स्टार्ट होकर किसी नामालूम मंजिल की तरफ चल पड़ा।
मैं दो संतरियों के बीच में बैठा था जिनके कांधे मेरे कांधों से मिले हुए थे। पट्टी आंखों पर इस कदर कसकर बांधी गई थी कि मेरा सर दर्द करने लगा था, लेकिन मेरे हाथ भी पीछे बंधे हुए थे। हाथ खुले भी होते तो मैं अपनी आंखों की पट्टी को ढीला नहीं कर सकता था। ट्रक एक सीधी सड़क पर दौड़ा जा रहा था, उसने अभी तक कोई मोड़ नहीं मुड़ा था। मुझे ठंड लगने लगी थी। ये बात जाहिर थी कि मुझे किसी बहुत बड़े अकूबत खाने की तरफ ले जाया जा रहा था, जहां मुझे नाकाबिले बर्दाश्त अज़ियतें दी जाएंगी और मुझसे ये मालूमात हासिल करने की कोशिश की जाएगी कि जम्मू में मेरे दूसरे साथी कहाँ कहाँ छुपे हुए हैं। इसके बाद मुझसे पाकिस्तानी फौज की अहम तनसीबात के बारे में पूछा जाएगा। मैं इस भयानक अजियत के लिए ज़हनी तौर पर अपने आप को तैयार कर रहा था। ट्रक का बिस्तरा मोड़ काट रहा था जैसे पहाड़ी सड़क पर जा रहा हो। कभी चढ़ाई आ जाती और कभी उतराई। एक बार उतराई पर ट्रक देर तक चलता रहा, फिर एक तरफ घूमा और रुक गया। दो आदमियों ने मुझे उठाकर ट्रक से बाहर निकाला और ज़मीन पर खड़ा कर दिया। मेरी आंखों पर से पट्टी उतार दी गई। मेरी आंखें पहले तो चकाचौंध हो गई। मुझे बाजुओं से पकड़कर एक तरफ ले जाया जा रहा था। मैंने आंखें खोल दी। ये पहाड़ियों के दरमियान एक लंबी बैरक थी जिसकी ढलानी छत पत्थर की सलीटों से बनी हुई थी। बैरक के लिए लंबे बरामदे में दो खाली चारपाइयां बिछी हुई थी। मुझे इन चारपाइयों के पास फर्श पर बिठा दिया गया। इर्द गिर्द वीरानी और सन्नाटा छाया था। किसी परिंदे के बोलने की आवाज तक नहीं आ रही थी। दो आदमी वहीं खड़े रहे। दो संतरी एक तरफ से डबल मार्च करते आए और मुझे डंडा डोली करके उठाकर एक कमरे में लाकर डाल दिया। दोनों के कंधों से स्टेन गन्ने लटक रही थी। छोटे से कमरे में सिवाय एक मट्टी के मटके के और कुछ नहीं था। दरवाजा खुला और विंग कमांडर भटनागर अंदर आ गया। उसके पीछे पीछे एक आदमी कुर्सी और टेप रिकॉर्डर उठाए हुए था। कुर्सी पर विंग कमांडर बैठ गया। टेप रिकॉर्डर फर्श पर रख दिया गया। माइक उसी ने मेरी तरफ करके कहा, गधे की औलाद, अपने आप सब कुछ बता दोगे तो बच जाओगे। बोलो, तुमने किसके साथ बॉर्डर क्रॉस किया था? जम्मू कश्मीर में तुम्हारे साथी कहाँ कहाँ हैं? तुम्हारे साथी पुल तबाह करने के बाद कहाँ छुपे हुए हैं? मैंने कहा, जो कुछ आप मुझसे पूछ रहे हैं मैं वो नहीं हूँ। सच ये है कि मैं लाहौर का गुंडा था। लाहौर में गुंडों की पकड़ दकड़ शुरू हुई तो मैं बॉर्डर क्रॉस करके इधर आ गया। भटनागर मुझे खा जाने वाली नजरों से देख रहा था, लेकिन तुम तो साधुओं का भेष बदल कर मेरे घर आए और तुमने अपने साथी कमांडो से मिलने पर इसरार किया था। मैंने कहा, जनाब, मैं आप पर असर डालना चाहता था ताकि यहाँ आराम से साधु बनकर जिंदगी बसर कर सकूं। इतना कहना था कि मुझ पर ठुड्डों और गूंसों की बारिश शुरू हो गई। उन सब ने मिलकर मुझे इतना मारा कि दर्द से मेरी चीखें निकल गईं और मैं बेहोश हो गया। होश आया तो एक संतरी प्याले में पानी पिला रहा था। विंग कमांडर भटनागर ने आस्तीन चढ़ा रखी थी। वो गजबनाक लहजे में बोला, तुम ज्यादा देर तक सच्चाई को नहीं छुपा सकोगे। अभी तुम्हें पूछ गछ के कई सेंटर की सैर कराई जाएगी। तुम्हें ऐसी ऐसी अज़ियतें दी जाएंगी कि तुम्हारी रूह भी कांप उठेगी और बेहतर है कि यहीं अपना बयान रिकॉर्ड कराकर अपनी जान बचा लो। मैं सब जानता था कि वो झूठ बोल रहा है। मैंने सारे राज बता भी दिए तो मेरा रिकॉर्ड दिल्ली, तरचनापुली और पठानकोट से मंगवा लिया जाएगा और जब सारी हकीकत सामने आएगी तो ये मुझे शूट कर ही देंगे। चुनाचे मैं अपने पहले वाले बयान पर कायम रहा। मेरी फिर ठुकाई शुरू हो गई। वो बड़ी बेदर्दी से मुझे ठुड्डे और मुक्के मार रहे थे और लेकिन मैं कोई कमजोर इंसान नहीं था। मेरे अंदर काफ़ी कुव्वत थी। जिस्म भी घुटा हुआ और फौलाद की तरह मजबूत था, लेकिन वो कुछ इस तरीके से मुझे मार रहे थे कि मेरी हड्डी टूटने लगी और फिर मैं बेहोश हो गया। होश आया तो कमरे में अकेला फर्श पर पड़ा था। अंग अंग दुख रहा था। बड़ी मुश्किल से मैंने मटके में से थोड़ा सा पानी निकाल कर पिया और नंगे ठंडे फर्श पर सीधा लेट गया। दिल में तरह तरह के ख्याल आने लगे। कभी अपने साथी कमांडो नंबर 9 का ख्याल आता कि उस बेचारे पर क्या गुजर रही होगी। कभी ये सोचता कि अब मेरा अंजाम क्या होगा। यहाँ से फरार मुझे एक नामुमकिन बात नजर आ रही थी, लेकिन मैंने हौसला नहीं हारा था। इस वक्त मेरा सारा बदन फोड़े की तरह दुख रहा था। कमबख्तों ने मुझे इस बुरी तरह पीटा था। ये कोई अजियत नहीं थी। मैं खूब जानता था कि अभी मुझे हालात अकूबत के जरिए बड़ी अजियतें दी जाएंगी। मैंने आंखें बंद कर ली। न जाने क्यों मुझे इस वक्त स्याह फाम उस सुदा नगनी का ख्याल आने लगा। बुजुर्ग के मुकद्दस नक्श का भी ख्याल आया। ये सारे जराए, सारे राब्ते मुझसे टूट चुके थे और मेरी कोई मदद नहीं कर सकते थे। न जाने दिन का क्या वजह होगा कि एक संतरी दरवाज़ा खोल कर अंदर आया और मेरे पास एक टीन का डिब्बा रख कर वापस चला गया। मैंने उठकर देखा, टीन के डिब्बे में 2 सूखी रोटियां ठूंसी हुई थी। भूख लग रही थी। मजबूरन सूखी रोटियां खाईं, पानी पिया और जगह जगह से दुखते बदन को सुलाता लेट गया। रात को फिर पूछगछ का सिलसिला शुरू हो गया। जब मैं अपने साबका बयान पर कायम रहा तो विंग कमांडर भटनागर के इशारे पर 2 मंत्रियों ने मेरे गले में कपड़ा डाला और उसे कसना शुरू कर दिया। मेरी आंखें बाहर को उबल आईं, सांस उखड़ गया।
نظر کے آگے تارے ناچنے لگے۔ میں بہانہ بنا کر بے ہوش ہو گیا۔ کمبخت اس جان لیوا اذیت سے کچھ دیر کے لیے تو نجات ملے گی۔ انہوں نے مجھے بے ہوش پا کر ایک بار پھر لاتوں اور ٹھوڈوں سے مارنا شروع کر دیا۔ میری چیخیں نکل رہی تھی۔ بٹناگر مجھے گالیاں دیتے ہوئے بار بار کہہ رہا تھا، کب تک نہیں بکو گے؟ 2 دن اور 2 راتیں میرے ساتھ یہی سلوک ہوتا رہا۔ میں ادموا ہو گیا تھا، جسم درد سے پھٹا جا رہا تھا، بڑی مشکل سے اپنی جگہ سے حرکت کر سکتا تھا۔ تیسرے روز مجھے کچھ کھانے کو نہ دیا گیا، صرف پانی پی کر گزارا کرتا رہا۔ چوتھے روز مجھے 2 سوکھی روٹیاں کھانے کو ملی اور 5ویں روز میری آنکھوں پر پٹی باندھ کر مجھے وہاں سے نکالا گیا۔ میرے اندازے کے مطابق مجھے ایک بند ٹرک میں بٹھا دیا گیا اور ٹرک کسی نامعلوم سمت میں روانہ ہو گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد میری آنکھوں پر سے پٹی کھول دی گئی۔ اب میرے ہاتھوں میں ہتھکڑی ڈال دی گئی تھی۔ 2 سنتری میرے دائیں بائیں اور 1 سنتری ٹرک میں میرے سامنے بیٹھا تھا۔ ان میں ایک سکھ تھا، یہ انڈین ایئر فورس کی وردی میں تھے۔ ٹرک دیر تک چلتے رہنے کے بعد ایک جگہ رکا۔ مجھے ڈبل روٹی کے 2 ٹکڑے اور چائے دی گئی۔ کچھ دیر رکنے کے بعد ٹرک پھر اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ ابھی معلوم نہیں ہو سکا کہ مجھے کہاں لے جایا جا رہا ہے۔ ٹرک ترپال سے ڈھکا ہوا تھا، چھوٹے چھوٹے سوراخوں میں دن کی روشنی اندر آ رہی تھی۔ ٹرک اب پہاڑی راستوں سے نکل کر میدانی علاقے میں آ گیا تھا اور درمیانی رفتار سے چل رہا تھا۔ سورج غروب ہو رہا تھا کہ ٹرک ایک جگہ گھوم کر رک گیا۔ سنتری ترپال اٹھا کر باہر کود گئے۔ باہر جاتے ہی انہوں نے اسٹین گنیں تان لی۔ مجھے ٹرک سے باہر نکالا گیا۔ میں ایک ریلوے اسٹیشن کے سامنے کھڑا تھا۔ بھلا اس ریلوے اسٹیشن کو میں کیسے پہچان نہ سکتا تھا؟ اس شہر سے میری کمانڈو زندگی کا آغاز ہوا تھا۔ یہ امرتسر کا وہی ریلوے اسٹیشن تھا۔ لوگ ایک سادھو کو ہتھکڑی میں دیکھ کر جمع ہو گئے۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ میں ایک پاکستانی جاسوس ہوں تو میرے خلاف سب نے مل کر نعرے لگانے شروع کر دیے۔ سنتری مجھے بڑی مشکل سے لوگوں کے ہجوم میں سے نکال کر ریلوے اسٹیشن کے اندر لے گئے۔ مجھے ویٹنگ روم میں مسلح سنتری کی حفاظت میں فرش پر بٹھا دیا گیا۔ ویٹنگ روم کی گھڑی رات کے 8 بجا رہی تھی کہ مجھے باہر نکالا گیا۔ پلیٹ فارم پر جنتا ایکسپریس کھڑی تھی۔ لوگ ایک بار پھر میرے گرد جمع ہو گئے۔ سنتریوں نے مجھے ایک فوجی ڈبے میں بٹھایا اور ڈبے کے دونوں دروازوں پر مسلح گارڈ کھڑے ہو گئے۔ 8:40 پر جنتا ایکسپریس امرتسر سے روانہ ہوئی۔ سیڑھیوں والا پل گزر گیا، کمپنی باغ والا پل بھی گزر گیا۔ شریف پورے کی روشنیاں نظر آنے لگیں، یہ بھی پیچھے رہ گئیں۔ ٹرین نے رفتار پکڑ لی تھی۔ 9:30 بجے ٹرین جلندھر کے ریلوے اسٹیشن پر پہنچی تو مجھے باہر نکال لیا گیا۔ میں سمجھ گیا کہ مجھے جلندھر کے ملٹری انٹیروگیشن سینٹر لے جایا جا رہا ہے۔ امرتسر کے بعد یہی پنجاب کا سب سے خطرناک اور خوفناک انٹیروگیشن سینٹر تھا، جس کا نام سن کر بڑے بڑے جاسوسوں کی روح کانپ جاتی تھی۔ اسٹیشن کے باہر میرے سواگت کے لیے چاروں طرف سے بند فوجی جیپیں تیار کھڑی تھی۔ جلندھر شہر کے بازاروں سے گزرتی جیپ جلندھر ملٹری انٹیروگیشن سینٹر کے دروازے پر جا کر رک گئی۔ یہ دروازہ کسی جیل خانے سے کم نہیں تھا۔ مسلح گارڈ کا پہرا تھا۔ ڈیوٹی میں ایک دفتر تھا جہاں میرے بارے میں ضروری اندراج وغیرہ کیا گیا۔ میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی۔ 2 سفید پوش انٹیلیجنس والے مجھے ہتھکڑی سمیت ایک طرف لے کر چلے۔ کئی ایک برآمدوں کی بھول بھلائیوں میں سے گزار کر یہ لوگ مجھے ایک کمرے میں لے گئے جہاں انہوں نے میری آنکھوں کی پٹی کھول دی۔ چھت کے ساتھ 2 رسے لٹک رہے تھے اور دیوار کے ساتھ لوہے کا ایک اسٹریچر نماز شکنجا پڑا تھا۔ مجھے دی جانے والی اذیتوں کا المناک باب شروع ہونے والا تھا۔ جلندھر انٹیروگیشن میں مجھے جو اذیتیں دی گئی انہیں یاد کر کے آج بھی میری روح کانپ اٹھتی ہے۔ میرے جسم کو آئینی شکنجے میں پھنسا کر کسا گیا اور سارا دن مجھے چھت سے الٹا لٹکائے رکھا گیا۔ میرے جسم میں پانی داخل کر کے پیٹ کو ڈھولک کی طرح بجاتے تو میری چیخیں نکل جاتی۔ نازک حصوں کو جلتے سگریٹوں سے داغا گیا۔ میں بے ہوش ہو جاتا تو میرے ہوش میں آنے کا انتظار کیا جاتا۔ ہوش میں آتا تو تشدد کا بہیمانہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو جاتا۔ میری حالت اتنی نازک ہو گئی کہ میں موت کی دعائیں مانگنے لگا، لیکن ان تمام اذیتوں کے باوجود میں نے انہیں وہ معلومات نہ دی جو وہ مجھ سے حاصل کرنا چاہتے تھے، یعنی یہ کہ میرے ساتھی بھارت میں کہاں ہے اور ان کا خفیہ کوڈ کیا ہے۔ میں نے ایک ہی رٹ لگائے رکھی کہ میں رضاکارانہ طور پر اکیلا ہی جاسوسی کرنے بھارت آیا تھا اور میرا یہاں کوئی ساتھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو انہوں نے مجھے جموں میں رنگوے ہاتھوں پکڑا تھا، دوسرے یہ بات بھی ان پر کھل گئی تھی کہ میں ہندو سادھو نہیں ہوں بلکہ مسلمان ہوں۔ ان کے سامنے میں اپنے آپ کو بے گناہ ثابت نہیں کر سکتا تھا، بس اتنا اعتراف ضروری تھا کہ میں رضاکارانہ طور پر جاسوس ہوں اور اپنے طور پر بھارت سے آیا ہوں۔ جب وہ لوگ مجھ سے اپنی بات نہ منوا سکے اور انہیں میرے پچھلے ریکارڈ کا علم بھی کچھ نہ ہو سکا تو مجھے انٹیروگیشن سینٹر کے عقوبت خانے سے نکال کر سینٹرل جیل پہنچا دیا گیا۔ 1 مہینہ مجھے پھانسی کی تنگو طریق کوٹری میں بند رکھا گیا، پھر جرائم پیشہ قیدیوں کے وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ چونکہ میں پاکستانی جاسوس مشہور تھا، اس لیے جیل کے ہندو اور سکھ قیدی مجھ سے برا سلوک کرتے، آتے جاتے مجھے گالیاں دی جاتی۔ میں لوہے کی سلاخوں والی بیرک کے کونے میں چپ چاپ بیٹھا
دور جیل کی اونچی دیوار کو دیکھتا رہتا۔ اس دیوار کے دونوں کونوں پر اونچی اونچی مچانیں بنی ہوئی تھی جہاں سپاہی ہر وقت پہرا دیتے تھے۔ اذیتیں برداشت کرتے کرتے میں کمزور ہو گیا تھا۔ مجھے یہی بتایا گیا کہ میرا چلان عدالت میں پیش کیا جائے گا، مگر وہ وقت نہ آ سکا، نہ آنا تھا۔ سینٹرل جیل میں آنے سے اتنا ضرور فائدہ ہوا کہ مجھے اذیت اور تشدد سے نجات مل گئی تھی۔ دوسرے یہاں پتلی دال اور جلی ہوئی روٹیاں ہی صحیح، لیکن 2 وقت کھانے کو مل جاتا تھا۔ میری کھوئی ہوئی طاقت بحال ہونا شروع ہو گئی۔ یوں ہی 3 مہینے گزر گئے۔ اس دوران میں نے وہاں سے فرار کی کئی ترکیبیں سوچیں، مگر ان پر عمل نہ کر سکا۔ ایک تو میں اکیلا تھا، اس کے علاوہ مجھ پر ہر وقت کڑی نظر رکھی جاتی تھی۔ رات کو بیرک کے باہر بھی مسلح پہرے دار گشت کرتے رہتے۔ مجھے محسوس ہوتا کہ جیل کے اندر بھی پہرے داروں کی نگاہیں میری مسلسل نگرانی کر رہی ہیں۔ جیل کا سپرنٹینڈنٹ ایک ہندو ٹیک رام شرما تھا، جو ظاہر ہے سنگ دل انسان تھا اور قیدیوں کو اپنے دفتر میں بلا کر خود بید سے پیٹتا تھا۔ گالی ہر وقت اس کی زبان پر رہتی تھی، لیکن میرے ساتھ اس کا سلوک اتنا برا نہیں تھا۔ گالی گلوچ کر لیتا، مگر اس نے مجھ پر کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا تھا۔ صاف لگ رہا تھا کہ اسے اوپر سے ہدایت ملی ہے کہ میرے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا جائے۔ شاید حکام بالا کو ابھی تک یقین تھا کہ اگر باہر میرا کوئی جاسوس ساتھی ہے تو وہ کسی نہ کسی روپ میں مجھ سے ملاقات کرنے ضرور آئے گا۔ ہفتے میں ایک روز جب ملاقات کا وقت آتا تو مجھے بیرک سے نکال دیا جاتا اور پہرے دار جان بوجھ کر ادھر ادھر ہو جاتے۔ میں ان کی اس چال کو بخوبی سمجھ رہا تھا، لیکن اول تو میرا وہاں کوئی ساتھی جاسوس تھا ہی نہیں۔ اگر ہوتا بھی تو وہ کبھی مجھ سے ملاقات کرنے نہ آتا۔ تاہم میں ملاقاتوں کے وقت جیل کے سین میں چل پھر کر قیدیوں سے ملاقات کرنے والوں کا مشاہدہ کرتا۔ اب میں نے وہاں سے فرار ہونے کے منصوبے پر غور کرنا شروع کر دیا تھا، اگرچہ کوئی واضح ترکیب میرے ذہن میں نہیں آئی تھی۔ جیل میں میری ایک سکھ قیدی سے سلام دعا ہو گئی تھی، جو ڈاکے اور قتل کے جرم میں عمر قید کی سزا بھگت رہا تھا۔ اس کا نام گھمن سنگھ تھا۔ اونچا، لمبا، ذات کا جٹ تھا۔ داڑھی کو اوپر کھینچ کر رومال سے باندھ رکھا تھا۔ آنکھیں خونیوں جیسی تھی، مگر دل کا صاف اور بے لوث تھا۔ کھری بات منہ پہ کہہ دیتا تھا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل بھی اس سے ڈرتا تھا اور اس کو کبھی گالی وغیرہ نہیں دی۔ گھمن سنگھ سے سارے قیدی خائف رہتے تھے اور اس کی بڑی آؤ بھگت کرتے تھے۔ وہاں مشہور تھا کہ گھمن ڈکیٹ نے 12 خون کیے ہیں۔ گھمن سنگھ ڈکیت سے میری دوستی کی ابتدا ایک اتفاقی حادثے سے ہوئی۔ وہ ناب جیل سے جلندھر کی سینٹرل جیل میں لایا گیا تھا۔ اسے یہاں آئے ابھی 1 مہینہ ہی ہوا ہوگا کہ ساری جیل میں اس کی بدماشی کی دھاک بیٹھ گئی۔ اس کی ملاقات کو بڑے بڑے پگڑوں اور ریشمی لاچوں والے امیر سکھ آتے اور اسے ہر روز باہر سے کھانا بھی پہنچ جاتا تھا، اور جب کبھی اسے شراب مل جاتی تو نشے میں بدمست ہو کر وہ بڑا اودم مچاتا۔ گھمن سنگھ ڈکیٹ نے ایک روز شراب کے نشے میں سپرنٹینڈنٹ جیل شرما کو گالی دے کر کہہ دیا کہ اگر اس نے اس کے خلاف شکایت کی تو وہ جیل میں رہ کر بھی اس کے سارے خاندان کو قتل کروا دے گا۔ شرما ڈر گیا اور گھمن سنگھ ڈکیٹ کے سامنے آنے سے ہمیشہ گریز کرتا۔ ایک دن بارش کے بعد موسم کھلا تو گھمن سنگھ ڈکیٹ بیرک سے نکل کر پیپل کے درخت تلے اینٹوں کے چبوترے پر بیٹھ گیا۔ 2 قیدی اس کی پنڈلیاں دبانے لگے۔ گھمن سنگھ ڈکیٹ اپنی داڑھی کو باٹ کر رومال میں باندھ کر اوپر چڑھا رہا تھا کہ اچانک ادھر سے میرا گزر ہوا۔ گھمن سنگھ ڈکیٹ کی پشت میری طرف تھی۔ میں نے دیکھا کہ پیپل کے تنے میں سے ایک کالا سانپ نکل کر گھمن سنگھ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جو 2 مشقتی گھمن سنگھ کی مٹھی چاپی کر رہے تھے، ان کی نظر بھی سانپ پر نہ پڑی۔ میں بے اختیار چلایا، گھمن سائیاں سانپ! گھمن سنگھ اپنی جگہ سے اچھلا، مگر اتنے عرصے میں سانپ اسے ڈس چکا تھا۔ پہلے سنگھ کو تو پتہ ہی نہ چلا کہ مشقتی بھاگ گئے۔ سانپ نے گھمن سنگھ کی ران پر ڈسا تھا۔ وہ تہ بند اٹھا کر ران کو دیکھتے ہوئے بولا، اوے ڈنگ مار گیا ہے۔ سانپ کا زہر اپنا اثر دکھانے لگا تھا۔ گھمن سنگھ کو چکر آ گیا۔ وہ بیٹھ گیا اور جہاں سانپ نے ڈسا تھا اس جگہ اپنی پگڑی اتار کر باندھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن میں لپک کر اس کے پاس آ گیا۔ میری تامل سیاہ فام محبوبہ سدھا نگنی کا دیا ہوا سانپ کا منکا اس وقت بھی میرے پاس ہی تھا۔ میں نے اسے چیتڑے میں لپیٹ کر اپنے بازو کے ساتھ باندھ رکھا تھا۔ برے سے برے حالات میں بھی میں نے اس منکے کو اپنے سے جدا نہیں کیا تھا۔ اس کے بارے میں ہر کسی کو یہی بتاتا تھا کہ یہ کالا پتھر میری والدہ کی نشانی ہے جو اس نے مرتے وقت مجھے دی تھی اور کہا تھا کہ اسے اپنے سے کبھی جدا نہ کرنا۔ خدا جانے کیوں یہ سن کر کسی نے مجھ سے اس منکے کے بارے میں پھر کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ میں نے انٹیروگیشن سینٹر میں جان لیوا تشدد برداشت کیا۔ اس وقت بھی یہ منکا میرے پاس ہی رہا۔ میں نے گھمن سنگھ کو لیٹ جانے کا کہا اور بازو پر بندھا چیتھڑا کھول کر منکا نکال کر گھمن سنگھ کی ران پر اس جگہ رکھ دیا جہاں سانپ نے ڈسا تھا۔ وہاں شور مچ گیا، قیدی جمع ہو گئے، سپاہی اور پہرے دار بھی آ گئے۔ میں نے یہ کہہ کر کسی کو قریب نہ آنے دیا کہ میں سلیمانی منکے پر دم پڑھ کر سانپ کا زہر زائل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔